हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके ख़ानदानों को आपको अपनी पनाह में रखे और अपनी बरकत में कायम रख सके। खुदावंद इसी तरह आपको सलामती बख्शे। मेरे जीजो, आज का है कि खुदा ने आज हमें क्या सिखाया है। खुदा के पाक कलाम में आज हम देखेंगे, हमारा जो टॉपिक है, जो मजमून है, वो ये है कि एक ही रूह में हमारी और सारी दुनिया की बाप के साथ रसाई होती है। यानी फिर मैं इसको बताऊंगा आपको कि हमारी एक ही रूह में हमारी और सारी दुनिया की बाप के साथ रसाई होती है, यानी बाप के साथ तल्लक बनता है। इसके बारे में आज हम सीखते हैं कि खुदा हमें आज अपने कलाम से क्या सिखाता है, क्योंकि आज हमें खुदा तक रसाई होना हर इंसान की, हर कौम की, हर कबीले की, हर जितने भी दुनिया में इंसान बसते हैं, सबकी यही जिद्दोजहद है कि हमारी खुदा तक रसाई हो जाए, खुदा तक हम पहुंच जाएं। तो मेरे जीजो, आज हम इस बाकलाम में से सीखते हैं कि खुदा तक रसाई कैसे हो सकती है और क्या सबब है, ये कैसे हम खुदा तक पहुंच सकते हैं, ये खुदा के ख़ानदान में कैसे शामिल हो सकते हैं। इसके बारे में आज हम सीखेंगे। इफसियों का ख़त और उसका दूसरा बाब और उसकी 18वीं आयत को हम देखते हैं। यहाँ पे सबूत ये है कि उनको हर वक्त खुदा की रसाई में, खुदा की हजूरी में, खुदा की रसाई हासिल है। आज जब एक रूह में जब हो जाएंगे तो उसी वक्त ही उनकी जिंदगी में, मेरे जीजो, हमें देखना है कि एक रूह जब होगी उसी वक्त खुदा के सारी दुनिया की खुदा के साथ रसाई हो सकती है, खुदा के साथ उनकी वाबस्तगी हो सकती है, खुदा के साथ उनका तल्लक बन सकता है। और मेरे जीजो, ये पुराने अहदनामे का जो निज़ाम था, यानी पुराने अहदनामे की जो हम बात देखते हैं कि उसमें निज़ाम के बिल्कुल बरकस है। यानी उसका पुराने अहदनामे का जो निज़ाम था वो कुछ और था, मगर नए अहदनामे में जो हमें सिखाया गया है, हमने उस पर गौर करना है। कहता है कि उसमें सिर्फ सरदार काहिन जो था, उस निज़ाम में हम देखें तो सरदार काहिन जो था पाक तरीन मुकाम में जा सकता था, सिर्फ वही जाता था और कोई जा नहीं था सकता। और सरदार काहिन पाक तरीन मुकाम तक पहुंचता था, खुदा की हजूरी में जा सकता था, किसी और को इजाजत नहीं थी, कोई और उसमें पाक तरीन मुकाम में पहुंच नहीं था सकता। इवन के जो उसके साथ के सरदार हैं या काहिन हैं, वो भी नहीं थे जा सकते। जिसके नाम पे चिट्ठी निकलती थी, जिसके नाम पे कहा जाता था साल में, तो वही जा सकता था पाक तरीन मुकाम में, दूसरा नहीं था कोई जा सकता। और मेरे जीजो, वहां साल में सिर्फ एक दिन दाखिल हो सकता था, उसके अलावा फिर नहीं। यानी एक ही बार जाना है, एक ही दिन जाना है, उसके बाद फिर भी दोबारा दाखिल नहीं था हो सकता। इसी तरह मेरे जो, लेकिन अब ये जो दूर दराज का जो इंसान है, कहता नहीं दूर के लोगों को ये खुशखबरी किन्हें सुनाओ जाके, उन दूर के लोगों को, तुम्हारी नस्ल, तुम्हारी औलाद और तुम्हारी नस्ल और दूर के लोगों के लिए खुशखबरी है। और वो दूर का जो इंसान है, मसीह में जब वो मसीह में आ जाता है, जब वो मसीह को कबूल कर लेता है, जलील अल कदर रूहानी एजाज उसे हासिल है। यानी हकीकी मैनों में मेरे जीजो मसलसल लुत्फ अंदोज हो सकता है ये इंसान। ये दूर दराज का जो इंसान है, वो वही कहते थे कि मखतून लोग खुदावन की तरफ आ सकते, ना मखतून नहीं आ सकते। मगर हम जब मसीह यीशु में हैं, उसके साथ जब हो जाते हैं, तो गैर शख्स भी मसीह में जब हो जाता है तो उसको ये एजाज हासिल है कि वो मसलसल खुदा में लुत्फ अंदोज हो सकता है। जबकि मेरे जीजो, पुराने अहदनामे के एक कौम के, पुराने अहदनामे में जब हम देखते हैं कि एक कौम को, सिर्फ एक कबीले को, एक शख्स को साल में सिर्फ एक दिन जाना पड़ता था, वो एक दिन ही जाता था पाक तरीन मुकाम में। लेकिन आज मेरे जीजो, हम इस बात को सीखेंगे कि आपके पास हर वक्त
خدا تک جانے کی رسائی ہے، آپ ہر وقت خدا کے پاس جا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، جبکہ وہ ایک شخص جو تھا سال میں صرف ایک بار جاتا تھا، وہی علامتی طور پہ عزاد اسے حاصل تھا۔ لیکن میرے عزیزو، آج ہم جب دعا کرتے ہیں، دعا کا مطلب خدا کے ساتھ رابطہ کرنا، دعا کا مطلب خدا کے ساتھ ہمارا تعلق بن جانا، دعا کے ساتھ ہمارا دعا کا مطلب ہے خدا سے بات چیت کرنا۔ تو جب میرے عزیزو دعا کے وسیلہ سے کوئی بھی ایماندار آسمان کے اس تخت گاہ میں داخل ہو سکتا ہے، کائنات کے جو میرے عزیزو کائنات کا شہنشاہ مطلق ہے، شہنشاہ مطلق جو ہے، اس کے سامنے گھٹنے ٹیک سکتا ہے اور باپ کہہ کے پکار سکتا ہے۔ یہ اعزاز ہے آج آپ کو کہ آپ اسے باپ کہہ کے پکار سکتے ہیں، آپ اسے باپ کہہ سکتے ہیں، آپ اس تخت گاہ کے پاس جا سکتے ہیں، اس آسمانی تخت گاہ کے پاس پہنچ سکتے ہیں دعا کے ذریعے سے۔ آپ جب دعا کریں گے تو اس میں آپ کی دعائیں جو ہیں، دعا کے ذریعے آپ آسمان تک پہنچ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح کائنات کا جو شہنشاہ ہے، مطلق ہے، اس کے آگے گھٹنے ٹیک کر باپ کہہ کے پکار سکتے ہیں۔ دعا کے میرے عزیزو عام ترتیب جس کی ہمیں پیروی کرنی چاہیے، وہ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں دعا میں کیسے خدا کے ساتھ قائم ہونا چاہیے، بڑھنا چاہیے۔ آج دعا کی ضرورت ہے، سخت ضرورت ہے میرے عزیزو۔ آپ کا رابطہ خدا کے ساتھ ہونا لازمی ہے، کیونکہ خدا تک ہماری رسائی ہو جائے گی، خدا کے ساتھ ہمارا تعلق ہو جائے گا۔ کیونکہ میرے عزیزو غیر قوموں کو ابھی تک یہ شرف حاصل نہیں ہے کہ وہ خدا کے ساتھ رسائی حاصل کر سکے، وہ ان کی رسائی ہو سکے۔ اور میرے عزیزو، ہم اس ایک روح میں جب شامل ہوں گے تو اس وقت خدا تک رسائی ہوگی۔ یعنی دعا اسی خداوند یشوع مسیح کے وسیلے سے ہونی چاہیے کہ جس نے ہمارے لیے جان دی ہے، اور اس کے نام سے دعا، یعنی خداوند یشوع مسیح کے نام پہ دعا ہونی چاہیے۔ وہی خدا اور انسان کے درمیانی ہے میرے عزیزو۔ انسان کے اور خدا کے درمیانی جو ہے وہ یسوع مسیح ہے، یشوع مسیح ہے، وہی ہے، اور وہ درمیان میں ہے، اور وہ ہمیں ہماری درمیان میں رہ کے ہماری رسائی آسمان تک کرواتا ہے، باپ تک کرواتا ہے۔ اور اس کی موت، یعنی جو اس نے موت سہی، اس کی جو موت ہے، دفن ہونا اور قیامت جی اٹھنے سے وہ تمام قانونی رکاوٹیں جو ہے میرے عزیزو دور ہو جاتی ہیں۔ شریعت کی قانونی رکاوٹیں دور کرنے کا میرے عزیزو جو کی گئی ہیں، وہ خداوند کی موت ہے، یشوع مسیح کی موت ہے، دفن ہونا، جی اٹھنا، اور اس کے جی اٹھنے سے تمام رکاوٹیں میرے عزیزو دور ہو گئی ہیں۔ آج ہر انسان عام اور خاص خدا کی رسائی تک پہنچ سکتا ہے، خدا کی رسائی اسے مل سکتی ہے، خدا کے ساتھ بات چیت کر سکتا ہے، خدا کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ آج موقع ہے، آپ کو اپنی حضوری میں نہیں جا سکتے تھے، ان رکاوٹوں میں جو شریعت کی رکاوٹیں تھی، اس کے باعث ہم خدا کی حضوری میں جا نہیں تھے سکتے، اور ہمیں وہاں تک پہنچنے کا میرے عزیزو سارے پروسیجر سے گزر کے ہمیں اس کی عمل کر کے، شریعت پر عمل کر کے پھر خدا تک رسائی تھی۔ مگر آج میرے عزیزو ہمیں اس بات کو جاننا ہے کہ ایک روح میں، یہاں پہ لکھا ہے، کیونکہ اسی کے وسیلے سے ہم دونوں کی ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے۔ یعنی ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے۔ اب درمیانی کی حیثیت میں وہ آسمان کی بلندیوں میں رہتا ہے، یعنی خداوند یشوع مسیح جو ہے آسمان کی بلندیوں میں رہتا ہے، تاکہ خدا کے ساتھ ہماری رفاقت قائم ہو سکے میرے عزیزو۔ خدا کے ساتھ ہماری جو رفاقت ہے وہ قائم ہو سکے، قائم کرنا چاہتا ہے، ہمیں اس کی رفاقت میں بڑھانا چاہتا ہے۔ یہ یشوع مسیح کا کام ہے کہ وہ باپ کے ساتھ ہماری رسائی کرواتا ہے۔ اس کے میرے عزیزو موت، دفن ہونا، جی اٹھنا سے میرے عزیزو ساری رکاوٹیں دور ہوتی ہیں۔ ہم اس کے نام میں خدا کے پاس آتے ہیں،
کیونکہ دعا جب بھی کی جائے وہ یسوع نام پہ، یشوع مشیع کے نام پہ کی جائے، تاکہ باپ تک رسائی ہو سکے۔ باپ تک رسائی کا وسیلہ درمیانی جو ہے وہ خداوند یشوع مشیع ہے۔ اس بات کا یقین کر لیں، اس بات کو اپنے اندر بٹھا لیں، تاکہ آپ میرے عزیزوں کبھی بھی ٹھوکر نہ کھا سکے۔ کیونکہ مبارک وہ لوگ ہیں جو ٹھوکر نہیں کھاتے، جو روشنی میں چلتے ہیں، جو اندھیرے میں نہیں چلتے۔ آج میرے عزیزوں اس بات کو دیکھنا ہے کہ اسی کے نام کے وسیلہ سے خدا تک آپ پہنچ سکتے ہیں۔ ہم اپنی کوئی لیاقت سے نہیں کہ آپ کوئی سمجھیں کہ میری بہت لیاقت ہے، ہماری کوئی بہت خاص قسم کی کوئی ریاضت ہے، یا میری خاص قسم کی کوئی عبادت ہے۔ نہیں، ہماری کوئی لیاقت نہیں ہے میرے عزیزو۔ آج ہمیں اس کا سہارا لینا ہے، اپنی کوئی لیاقت نہیں ہے، یشوع مشیع کا سہارا لیں تاکہ آپ کی باپ تک رسائی ہو سکے میرے عزیزو۔ دوسری بات اب دعا میں یہ دیکھیں گے کہ دعا میں ہم دونوں شریک ہیں۔ یشوع مشیع معیشت کیا ہے؟ شریک ہے، یعنی ایمان لانے والے یہودی اور ایمان لانے والے غیر قوم، یعنی اس دعا میں کوئی ممنوعیت نہیں ہے، دونوں شریک ہو سکتے ہیں، یعنی غیر قومیں بھی اور میرے عزیزو یہودی بھی، اور جو ایمان لانے والے غیر قوم تھے وہ بھی بیچ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آج سب کے لیے عام میرے عزیزو عام دعوت ہے، یہ سب کے لیے دعوت ہے، یہودیوں کے لیے بھی، غیر قوم کے لیے بھی، ایمانداروں کے لیے بھی خدا تک رسائی ہے۔ دعا کے ذریعے ہم دونوں شریک ہوتے ہیں، اور شریک ہو کر کٹھے ہو کے شراکت میں ہو کے باپ کے دہنے تک باپ تک۔ اسی طرح میرے عزیزو ہمیں اس بات میں بڑھتے جانا ہے، قائم ہوتے جانا ہے، تاکہ ہم سیکھتے جائیں۔ اور اسی طرح میرے عزیزو جو تیسری بات ہم دعا کے وسیلے سے سیکھتے ہیں، ہمیں اعزاز حاصل ہے کہ ہم خدا کے پاس رسائی ہماری ہوتی جائے۔ آج ہمیں اعزاز حاصل ہے مسیح یسوع کے وسیلہ سے، یشوع مشیع کے وسیلہ سے، کہ ہمیں اعزاز ہے کہ ہماری خدا کے پاس رسائی ہوتی جائے۔ اور میرے عزیزو ہمیں چوتھے نمبر پہ ایک اور بات سیکھنی ہے کہ دعا ہمارا مددگار ہے، ہماری مدد کرتا ہے، ہماری کمزوریوں میں مدد کرتا ہے۔ جی دیکھیں ذرا رومیو 8 باب اور اس کی 26 آیت میں کیا لکھا ہے؟ روح میں ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طرح سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کے ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ یعنی ہماری کمزوریوں میں مددگار ہے۔ جس طرح کہ توبہ اس وقت کمزور ہو چکا تھا، وہ یقین نہیں تھا کر رہا، مانتا نہیں تھا، وہ کہتا تھا کہ جب تک میں خداوند کے اس جہاں پہ پسلی میں نیزہ لگا ہے وہاں پہ جب تک انگلی ڈال کے میں دیکھ نہ لوں، ہاتھوں میں جو سراغ تھے کیلوں کے اس میں انگلی نہ ڈال لوں، میں یقین نہیں کروں گا۔ تو اس کی وہ کمزوری تھی جس میں میرے عزیزو خداوند نے اس کی کیا کی؟ مدد کی۔ اسی طرح بہت سے ایمانداروں کی، بہت سی قوموں کی، بہت سے قبیلوں کی آج کمزوری ہے کہ وہ یقین نہیں کرتے یسوع مسیح پہ، یشوع مشیع پہ یقین نہیں کرتے۔ اسی طرح کہتا ہے کہ اور اسی طرح ہماری کمزوری میں وہ مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طور سے ہمیں دعا کرنی چاہیے ہم نہیں جانتے، ہمیں نہیں پتا ہم نے کیسے دعا کرنی ہے، ہمیں نہیں پتا، مگر وہ خود ایسی آہیں بھرتا ہے، ایسی آہیں بھر کے ہماری شفاعت کرتا ہے۔ وہ روح جس کی ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ اس روح کے وسیلہ سے، وہ روح میں ہم ایک ہو کے خدا کی رسائی ہمیں ملتی ہے۔ خدا کی رسائی کے لیے وہ آہیں جو ہیں وہ روح خود بھرتا ہے تاکہ ہماری رسائی باپ تک ہو سکے۔ اور میرے عزیزو جن کا بیان نہیں ہو سکتا، یہاں یہ بھید کی بات ہے کہ ہم نادیدنی روحانی دنیا میں جھانکتے ہیں میرے عزیزو، اس دنیا میں شامل ہوتے ہیں۔ ایک عظیم شخص پاک روح اور عظیم قوتیں ہماری خاطر میرے عزیزو سرگرم رہتی ہیں۔ وہ عظیم شخص جس نے ہمارے لیے جان دے دی، آج کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں دیتا مگر خداوند یشوع مشیع ہے جس نے جان دے دی ہے، اور وہ عظیم
मेरे जो शख्स है। और अजीम जो रूहानी कुव्वतें हैं, वो कुव्वतें, वो तासीरें, वो मेरे जीजो जितनी रूह की नेमतें हैं वो हमें देना चाहता है, ताकि मेरे जीजो गर्म हो जाएं। जब हम उसके साथ रसाई करेंगे तो वो कुव्वतें और वो सारी तस्वीरें और वो सारी पाक रूह की नेमतें और रूह कुदस की नेमतें और रूह हमारे साथ होगा, हमारी मदद करेगा। इसी तरह अगरचे हम इन सारी बातों को समझ नहीं सकते, लेकिन हमें यकीन करना चाहिए सुलह कि कभी कभी एक आह, जो आह है हमारे अंदर से निकलती आह, जो आह है या नहायत रूहानी दुआ होती है मेरे जीजो। आहें, हम जब हमारा कोई अपना मर जाता है तो फिर हमारी आहें निकलती है, वैसे दूसरों के मरने पे आहें नहीं निकलती। वो आहें जो हैं अंदर से, जैसे हमारा दिल जो अंदर से रोता है, तो वो एक आहें हैं। उस तरह मेरे जो दुआ जब करेंगे तो खुदा तक हमारी रसाई होगी, हमारी कमजोरी में वो मदद करेगा। इसी तरह मेरे जीजो पांचवी बात जो है, जिसके पास हम जाते हैं, जैसे मखलूक अपने खालिक के सामने, मेरे जीजो जिसके पास हम आते हैं, यानी जिन तक रसाई है, वो बाप है, उस बाप तक रसाई हमारी होगी। और मेरे जीजो जब मसीह के जी उठने से पहले लोग जो थे वो खुदा के सामने यानी खुदा की हजूरी में खड़े होते थे, जैसे मखलूक अपने खालिक के सामने खड़ी होती है। और मेरे जीजो हमें इस बात को सीखना है। हम यूहन्ना देखते हैं, यहाँ पे यूहन्ना की इंजील 20 बाब उसकी 17 आयत में क्या लिखा है। यीशु ने उससे कहा, मुझे ना छुओ, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया, लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह, अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदावंद और तुम्हारे खुदावंद के पास ऊपर जाता। ये रिश्ता जोड़ा गया। इस रिश्ते को हम देखते हैं कि पहले सिर्फ मखलूक अपने खालिक के सामने खड़ी रहती थी, मगर यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया। वो जो रिश्ता उसने अपना बाप के साथ जोड़ा, वही रिश्ता उसने हमें भी साथ शरीक किया है, उसने हमें शामिल किया। यहाँ पे वो कहता है कि बाप तक, कहता है कि मैं अब तक बाप के पास नहीं ऊपर, भाइयों को कहते हैं पास जाकर कहो कि मैं अपने बाप, तुम्हारे बाप और अपने खुदावंद और तुम्हारे खुदावंद के पास जाता हूं। वो रिश्ता रसाई, वो जो हमारी खुदा के साथ रसाई उसने करवाई, वो रिश्ता जोड़ दिया। आज हम उसे बेटा कहते हैं, तो वो बेटा खुद उसने बताया कि मैं बाप में से निकला हूं, और उसने अपना यहाँ पे रिश्ता जाहिर किया है और हमारा साथ तल्लक भी बना दिया है। हमें भी साथ उसने बेटा बना दिया है। हमें भी ये कहा कि तुम्हारा बाप है, वो मेरा बाप है तो तुम्हारा बाप भी है। इसी तरह मेरे जीजो जी उठने के बाद मसीह ने फरमाया कि मैं भाइयों के पास जाता हूं। उसने हमें भाई का रिश्ता दिया है, हमें अपना भाई बना लिया है। मेरे जीजो दूसरी कौमों के जो खुदा हैं या जो उनके मेरे जो माबूद हैं, वो कोई रिश्ता नहीं जोड़ते, उनका किसी के साथ कोई रिश्ता नहीं होता, क्योंकि वो रिश्ता जोड़ेंगे तो वो शरीक बन जाते हैं। लेकिन हमारा खुदावंद यीशु मसीह, हमारा लश्करों का खुदावंद जो है, उसने अपने बेटे को जब भेजा, उस बेटे ने रिश्ता बनाया हमारे साथ, भाई का रिश्ता बनाया। और रिश्ता जब कोई बनता है तो फिर ही रसाई होती है मेरे जीजो, उसके बगैर रसाई नहीं है। जब तक कोई रिश्ता ही नहीं किसी के साथ कायम, तो वो खुदा के साथ मिल सकता है जी? कभी नहीं मिल सकता। यहाँ पे वो कहता है कि अब उसको मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कहो कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदावंद और तुम्हारे खुदावंद के पास ऊपर जाता हूं। यानी वो रिश्ता, रिलेशनशिप उसने जोड़ा, वो उसने मोहब्बत से हमें जोड़ दिया है। वो रसाई जो है, बाप तक हमारी रसाई होती है, और जब हमारी रसाई होती है, कहता है एक रूह में,
اس روح میں ہماری اور ساری دنیا کی رسائی باپ تک ہوتی ہے، اور میرے عزیزو وہ رشتہ قائم کرتا ہے۔ لیکن غیر قوموں کے معبود رشتہ نہیں قائم کرتے، وہ کسی کے شریک نہیں بنتے، وہ کسی کے ساتھ تعلق نہیں بنانا چاہتے، وہ اپنے ہی جو ان کے پیروکار ہیں ان کے ساتھ ہی تعلق نہیں بنانا چاہتے، تو باپ کے ساتھ تو تعلق بنوانا ان کا بہت ہی مشکل ہے۔ وہ کیسے باپ تک پہنچائیں گے؟ اور یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ میرے بھائیوں کو کہو اور اپنے باپ کے پاس میں جاتا ہوں، یہ تمہارے باپ اور تمہارا خداوند اور میرا خداوند، یعنی وہ کہتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو اس فدیے کے کام کے نتیجے سے ایماندار پہلی دفعہ اس لائق ہوتا ہے میرے عزیزو۔ وہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو فدیہ خداوند نے دے دیا ہے، جو یشوع مشائخ نے فدیہ دیا ہے، یعنی خدا نے اپنے بیٹے کو حفظی دے دیا، فدیے کے طور پہ دے دیا تاکہ ہماری مخلصی ہو سکے میرے عزیزو۔ اسی طرح وہ جب باپ تک میرے عزیزو ہم اسے باپ کہہ کے مخاطب کر سکتے ہیں، ہم اسے باپ کہہ سکتے ہیں، آج میرے عزیزو شرف حاصل ہے ہمیں۔ آج ہمیں اس میرے عزیزو اس کے فدیہ دینے سے، فدیے کے کام کے نتیجے سے ہر ایماندار، ہر انسان ایماندار پہلی دفعہ اس لائق ہوتا ہے کہ خدا کو باپ کہہ کے مخاطب کر سکے۔ آئے میرے باپ کہہ کے مخاطب کر سکے، جس طرح کہ یشوع مشائخ نے کہا کہ تم کس طرح دعا کرتے، یعنی وہ شاگرد کہتے ہیں ہمیں دعا سکھا، تو دعا کے بیچ میں وہ کہتا ہے کہ کہو آئے ہمارے باپ، یعنی باپ کا رشتہ جوڑا گیا ہے یہاں پہ۔ اور اسی طرح میرے عزیزو ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے یہاں پہ ہم نے پڑھا ہے میرے افسیوں 2 باب اس کی 18 آیت، کیونکہ اسی کے وسیلے سے ہم دونوں کی ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے۔ کہتے ہیں کہ کیونکہ اسی کے وسیلے سے، یعنی خدا کے، یعنی کہتے ہیں اسی کے وسیلے سے ہم دونوں کی ایک ہی روح میں باپ کے ساتھ، یعنی مسیح کے اس فدیے سے ہمیں نظر آتا ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ سے ادنا بھی جو خاص نہیں ہے، ادنے سے ادنا بھی جو ترین ایماندار ہے، اس کی دعا میں 3 باتیں نظر آتی ہیں۔ تثلیث نظر آ رہی ہے یہاں پہ، اس میں تثلیث نظر آتی ہے، اکنوم نظر آتے ہیں، ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے۔ اور اسی طرح وہ باپ، وہ خدا باپ سے دعا مانگتا ہے، یعنی خدا باپ سے جو دعا مانگتا ہے، خداوند یشوع مشائخ کے وسیلے سے جب ہم دعا مانگتے ہیں تو اس کے وسیلے سے ہم دعا مانگتے ہیں، اس کے پاس آتے ہیں، اور روح القدس کی قدرت اس کی مدد کرتا ہے، یعنی روح القدس کی قدرت جو ہے مدد کرتی ہے، اور ہمیں میرے عزیزو تینوں اکنوم یہاں پہ نظر آتے ہیں، تینوں تثلیث کے اکنوم نظر آتے ہیں۔ پہلے یہ ہے کہ باپ کے ساتھ ہم باپ کے ساتھ دعا کرتے ہیں مسیح یسوع کے نام کے وسیلہ سے، اور روح القدس کی مدد سے۔ ہمارے یہاں پہ تثلیث کے تینوں اکنوم ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پہ ہم میرے عزیزو دیکھیں گے کہ ہم کس طرح مسیح کے بدن کے عضو بن سکتے ہیں، اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 12 باب اور اس کی 13 آیت میں ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ، کیونکہ ہم نے خواہ یہودی ہوں، خواہ یونانی، خواہ غلام، خواہ آزاد، ایک ہی روح کے وسیلہ سے ایک بدن ہونے کے لیے بپتسمہ لیا، اور ہم سب کو ایک ہی روح پلایا گیا۔ آمین آمین۔ میرے عزیزو یہاں پہ ہم اسی بات کو سیکھتے ہیں، کیونکہ لکھا ہے کیونکہ ہم سب نے خواہ یہودی ہو، خواہ یونانی ہو، خواہ غلام ہو، آزاد ہو، ایک ہی روح سے کے وسیلے سے ایک بدن ہونے کے لیے بپتسمہ لیا، یعنی یہودیوں میں سے کوئی آئے، یونانیوں میں سے کوئی آئے، غیر مذہب سے کوئی آئے، غیر قوموں سے کوئی آئے، یعنی کوئی غلام ہو، کوئی آزاد ہو، جو بھی ہو، تو کہتا ہے کہ ایک بدن ہونے کے لیے، مسیح کا عضو بننے کے لیے، مسیح کی باڈی کا حصہ بننے کے لیے، کیونکہ کلیسیا مسیح کا بدن ہے، اس کلیسیا کو جب اس کے بدن بننے کے لیے تو ایک ہی روح میں
कहता है कि एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया। वो बपतिस्मे से जब वो बपतिस्मा ले लेता है कि एक गैर कौम, तो वो मसीह का अज़ू बन जाता है, मसीह का बदन का हिस्सा बन जाता है, उसको मसीह के बदन में शरीक हो जाता है। आज़ाद हो, यूनानी हो, जो कोई मर्जी हो, बस इंसान होना चाहिए। और कहता है कि वो बपतिस्मा ले, कहता है एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सबको एक ही रूह पिलाया गया। यानी एक ही रूह हमें पिलाया गया है। हम सब एक ही रूह के वसीले से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया। यहाँ लफ्जी तर्जमा मेरे जीजो एक ही रूह में है, उसका मतलब ये भी हो सकता है कि रूह में, जो यूनानी लफ्ज EN जो है उसका जो तर्जमा यकसा है, यानी कहता है यकसाई को जाहिर करता है। यकसा सेहत के साथ है, वसीला है, यानी उस वसीले में हम देखते हैं कि वसीले से इंसार है। और मतन उसको हमने उस पर गौर करना है। कहते हैं कि वसीले से, या में जब हम पढ़ते हैं कहता है कि एक ही रूह के वसीले से, यानी वसीले से, उस बपतिस्मे के वसीले से हम यीशु का बदन बनते हैं, उसका अज़ू बन जाते हैं। और मेरे जीजो आज हमें इसके मेरे जो देखना है, इसमें कायम होना है ताकि उस बपतिस्मे में कायम रहे। आज बहुत से लोग हैं जो बपतिस्मा लेके भी अपनी जिंदगी को नहीं बदलते। वो मसीह का बदन कहते शो करते हैं कि अब उसका बदन है, मगर उसमें शरीक नहीं हो रहे होते, उसमें शरीक ही नहीं है। तो मेरे अजीजों एक ही रूह में हमें एक रूह होना है, एक ख्याल होना है, एक जान होना है, ताकि मेरे अजीजों हम उसमें कायम हो सके। कहते हैं उसका मतलब ये भी हो सकता है कि रूह के अज़ू, यानी रूह के मेरे जो अंसर ये है कि हम बपतिस्मा हमें जो दिया गया है उसमें एक होते हैं। जिस पानी में मेरे अजीजों उस पानी का जो अंसर है उसमें ईमानदार जब बपतिस्मा लेता है, गोता लेता है, उसमें मेरे अजीजों मसीह के साथ एक बदन हो जाता है। और उस रूह के जरिए से करिंदे हम बन जाते हैं, उसके पैरोकार हम बन जाते हैं। आज मेरे अजीजों अपने अपने राहों को देखें, आज देखें कि मेरी खुदा तक रसाई हो चुकी है या नहीं, आया मैं खुदा तक पहुंच सका हूं या नहीं। और मेरे अजीजों आप अगर खुदा के साथ रसाई करना चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश अगर है कि आप खुदा के साथ जुड़ जाएं, खुदा के साथ आपकी रसाई कायम हो जाए, तो मेरे अजीजों उस एक रूह में शामिल हो जाए, उस एक रूह में बढ़े। एक ही रूह में हमारी और सारी दुनिया की बाप के साथ रसाई हो सकती है। इस एक रूह को देखें, कहता है एक ही रूह, यानी वो एक रूह जो है वो बपतिस्मा भी है। और उसके बाद मेरे अजीजों हमें इस बात को देखना है कि ये बपतिस्मा जो उन्हें दिया जाता है, अज़ू बन जाते हैं कि एक ही रूह के वसीला से ज्यादा मकान मेरे अजीजों इस फहम का पाक रूह के साथ है। और पाक रूह के जो बपतिस्मा है, यानी रूह कुद्दस का जो बपतिस्मा है, ईद पेंतीकोस्त वाले दिन उनको मिला। इसके बारे में हम दोबारा सीखेंगे, क्योंकि मेरे अजीजों रूह कुद्दस का जो बपतिस्मा है इसको अब अगले हम सेक्शन में सीखेंगे, ताकि हम इसमें अच्छी तरह सीख सके आगे जाके कि हम एक रूह में किस तरह खुदा तक हमारी रसाई हो सकती है। और मेरे अजीजों अपने आप को देखें, गौर करें कि मेरी खुदा तक रसाई हो चुकी है या नहीं, आया मैंने बपतिस्मा ले लिया है या नहीं, आया मैंने अभी तक सिर्फ शक व शबात की जिंदगी गुजार रहा हूं, आया मैं मसीह पे पूरा यकीन कर चुका हूँ, आया मैं जान चुका हूँ कि वही मेरा निजात देता है, उसी ने मेरे लिए जान दी है, उसी ने मेरे लिए फिदिया दिया है, उसी ने मेरे लिए बेदफन हुआ था, जी उठा है और आसमान पे खुदा के दैनी तरफ जाके बैठ गया है। इस बात का यकीन करें मेरे अजीजों, धोखे में जिंदगी ना गुजारें, अपने आप को धोखे में ना रखें, आज फरेब ना खाएं, क्योंकि मेरे जो वक्त बहुत थोड़ा है, वो आने वाला है, वो तो अभी आपका इंसाफ करने के लिए आ रहा है। और आज इसके बारे में दोबारा हम देखेंगे, आगे हम इसको बढ़ाएंगे, आगे सीखेंगे, ताकि खुदावंद बढ़ते जाए। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आमीन आमीन।